अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, हम आपको अपने चैनल पर खुश आमदीद कहते हैं। अमरीकी खातून डॉक्टर कीती ये पहली खातून थी जिसने खला तक सफ़र किया। बचपन से इसकी ये शौक़ थी कि कोई बड़ा कारनामा सर अंजाम दे, तो इसकी जहन में खला तक जाने का प्लान हुआ। लेकिन उसकी जहन में ये बात भी थी कि अब तक सब मर्द खला तक ही गए हैं और इसमें कोई औरत शामिल नहीं थी जो खला तक गई हो। ये फैसला डॉक्टर कीती के लिए इंतहाई मुश्किल था, क्योंकि उसके जहन में पहले से ये बात थी कि कोई ऐसा काम करे जो मुश्किल हो। नाज़रीन, डॉक्टर कीती के लिए ये फैसला कितना मुश्किल था और डॉक्टर कीती ने ये सफ़र कैसे तय किया, तो हम आपको इस वीडियो में आगाह करते हैं। तो आइए शुरू करते हैं अपना काम। नाज़रीन, डॉक्टर कीती अमरीकी रियासत न्यू जर्सी में 1951 में पैदा हुई। ये छोटी बच्ची नई इजादात से मुतालिक अपना दिन रात पढ़ाई में मशगूल थी। वो हर रोज़ टीवी और अखबारात पर नई इजादात के मुतालिक खबरें पढ़ते थे। डॉक्टर कीती के वालिद एक एयर स्पेस इंजीनियर था। डॉक्टर कीती कहती हैं कि मेरा वालिद हर बात पर मेरा हौसला अफजाई करते थे। जब भी मेरे वालिदैन आपस में बैठते थे तो मुझे भी अपनी बहस में शामिल करते थे, जिससे मुझे भरपूर हौसला अफजाई मिलती थी। जिस टॉपिक पर मेरी दिलचस्पी थी और इसी मौजू में मेरे वालिद मुझे खूब तसल्ली देते थे। इसी वजह से मैं बहुत मोटिवेटेड थी और दोनों माँ बाप से मैं बहुत क्लोज थी और वो हमारे बेहतरीन दोस्त भी थे। डॉक्टर कीती का भाई पायलट बनना चाहता था। जब इसने ये बात अपने भाई से सुनी तो उसमें मज़ीद दिलचस्पी आ गई। डॉक्टर कीती ने नक्शों और अहम जगहों पर मुताला शुरू किया। डॉक्टर कीती कहती हैं कि हम दोनों की बचपन की ख्वाबों की ताबीर का अहम ज़रिया थे। डॉक्टर कीती कहती हैं कि मैंने दुनिया में ऐसे लोग भी देखे हैं जिनकी ज़िंदगी एक मुहिम में गुजरती है। डॉक्टर कीती ने अपने ग्रेजुएशन से पहले अर्थ साइंस के बारे में पढ़ना शुरू कर दिया। डॉक्टर कीती की ये मिशन 20 साल पहले से था कि मुझे ऐसा काम करना चाहिए जो दूसरों ने नहीं किया हो। 1970 में ये काम ज़्यादातर मर्द करते थे। किसी औरत ने इस हवाई सफ़र के बारे में नहीं सोची थी। डॉक्टर कीती ने देखा कि लड़के फील्ड कैंप्स जाते हैं, इनके मेले किचले कपड़े के साथ साथ वो नहाते नहीं थे। डॉक्टर कीती कहती हैं कि मर्दों के साथ काम करके इनको हमेशा सपोर्ट मिला। ख़ास तौर पर इनके असातिज़ा इनको बहुत सपोर्ट की और एक बहुत काबिल तालिब इल्म जियोलॉजिस्ट अपने सफ़र का अहम हिस्सा समझते हैं। ज़मीन से मुतालिक अपने इल्म को मज़ीद बढ़ाने के लिए अमरीकी हवाई इदारे नासा में मुलाजमत के लिए दरख्वास्त दी। नासा में मुलाजमत का मकसद ये था कि वो अपनी मंजिल अबूर कर गई और हलाबाजी के लिए सेलेक्ट हो गई। डॉक्टर कीती को 1978 में दाखिला मिलने के बाद ये एक पहला रिकॉर्ड था कि कोई ख़वातीन हलाबाजी के शोबे में इनको जगह मिली हो। कोई भी ख़वातीन इससे पहले हवाई मिशन का हिस्सा नहीं थी। 35 अपराध में 6 लोग सेलेक्ट हुए
اور ان میں ڈاکٹر کیتی بھی شامل تھی، جس کے بعد انہوں نے 1983 خلا کا سفر سٹارٹ کیا۔ ڈاکٹر کیتی نے اپنا پہلا مشن 5 اکتوبر 1984 کو شروع کیا۔ انجینئر نے ان کے لیے مختلف کٹس تیار کیے تھے۔ 11 اکتوبر 1984 کو ڈاکٹر کیتی خلا تک پہنچ گئی۔ خلا تک پہنچنے والے یہ پہلے امریکی خاتون تھی۔ اس سے پہلے کوئی خاتون خلا تک نہیں گئی تھی۔ اس خلا تک سفر کے بعد پہلی امریکی خاتون بن گئی۔ ڈاکٹر کیتی نے خلا میں واقع مدار میں چکر لگائی اور کامیاب سفر کے بعد واپس آئی۔ اس مشن کے بعد وہ 2 اور مشن کا حصہ رہ چکے ہیں۔ انہوں نے خلا میں 532 گھنٹے گزارے۔ ڈاکٹر کیتی کا کہنا ہے، میں نے 3.5 گھنٹے تک سفر کی۔ خلا میں واک کرنا ان کے لیے بہت اہم تھی۔ ڈاکٹر کیتی کا کہنا ہے کہ مجھے بہت فخر محسوس ہو رہی ہے کہ خواتین اس کام میں حصہ لے رہی ہیں، اور ایسے کام خواتین ضرور کرنا چاہیے، اور ایک وقت آئے گا کہ مردوں کے ساتھ خواتین بھی اس کام میں شامل ہوں گے۔ نوجوان لڑکیوں کے لیے یہ ایک اچھا موقع ہے، اور میری سفر کے بعد ان کو حوصلہ افزائی ملی ہے۔ 1993 ایک امریکی ادارے کی بطور چیف سائنسدان مقرر ہوئی، اور بعد میں براک اوباما کے دور میں اس ادارے کی ایڈمنسٹریٹر بھی رہ چکی ہیں۔ ڈاکٹر کیتی کو ایک خط ملا جو نیوی کے ایک سابق افسر نے بھیجا تھا، جس میں سمندر کے نچلے حصے تک جانے کے بارے میں کہا تھا۔ ڈاکٹر کیتی کے مطابق یہ ایک اچھا وقت تھا کسی عورت کے لیے سمندر کی گہرائی میں جا کر اپنا مشاہدہ کرے۔ 1960 میں صرف 2 لوگ، جس میں شامل امریکی نیوی کے لیفٹیننٹ ڈان واش اور سوئٹزرلینڈ کے جیک بیکارٹ، اس مطالعے کا مقام تک پہنچے تھے۔ ڈاکٹر کیتی کو وکٹر کی ای میل موصول ہونے کے بعد، تاہم اس نے وکٹر کے سفر کے بارے میں معلومات اکٹھا شروع کر دیا۔ وکٹر کی اس مشن کا مقصد سائنس اور سمندر میں لوگوں کی دلچسپی بڑھانا ہے۔ وکٹر کی اس سمندری سفر میں اس نے DSV گاڑی کا استعمال کیا تھا۔ ڈاکٹر کیتی نے وکٹر کے ساتھ 35,800 فٹ نیچے تک کا سفر کیا، سمندر کے ایک خاص مقام تک پہنچنے والی 8ویں شخصیت اور پہلی خاتون قرار پائی۔ ڈاکٹر کیتی کے مطابق ان جگہوں پر میرا جانا ایک جادو والا تجربہ کہہ سکتے ہیں۔ ان جگہوں پر جانا بہت مشکل ہوتا ہے، اور جب آپ کے ساتھ ایک خاص ادارے مدد کرتے ہیں تو اس وجہ سے یہ سب ممکن ہوتا ہے۔